अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि। ढेर खलक से ड्राइविंग फाइल ओपन कई यानी ड्राइविंग लर्नर ओपन कई नो अक्सर अगो आई टेस्ट दस्तर गो मोयना फेल कड़ी हुई अगो वजह दाने वी अगो नज़ीर खराब हुई अगो वजह दावी से अगो यो गलत तरीका कड़ी हुई की सकला त लॉर्डशी नो डॉक्टर से बेता तो हुई ची आवाज तरगा पटका उपयवी स्तरगी माता पड़ाओ का से दा मखामख हिस्सली कली दी सही शो नो बे खलक लास सरस्तरगा पटाकी जना खो से में د ګوتین کې دی پوښوي هغه سره چې د سترګه کله پریس شي پوښوي نو د دې نظیر چې کوم دی هغه دوند لشي بیا ته صحیح نشي کتلای صحیح شو نو ته په یوې سترګې مې خو صحیح پړاو کې خو چې کله ته دغه سترګه کولاو کې او د بل سترګه پټه کې نو بیا دې سترګې مې ته نظیر صحیح نه لګي دی مطلب دا نه چې ته نظیر خراب دی پوښوي خدا ته پریس کړی وي صحیح شو هغه د وجې نه بیا ته صحیح کتلی نشي نو دا طریقه غلطه دی پوښوي پهله ته پکار دی چې دغه شانتې اوکلوډر صحیح دی دا ډاکټر صاحب سره وي پوه شوې څنګه ته وایي چې دې سره سترګه پټه کا پوه شوې نو بیا دې سره سترګه پریس کېږي نه ته ارزو سترګو مې صحیح ټیسټ ورکوی شي که نه وي بیا چې کوم دی داسې موبایل کې خوار سړي سره دی که نه نو دا سترګو باندې داسې یوې سترګې مې کېږدوه پوه شوې دې سره ښه صحیح وښایه بیا هغه د بعد په د بلې سترګې کېږدوه هغه سره چې کوم دی دغه شیونه صحیح پړاو کا داسې ویلې کېږي پوه شوې رسو چې ډاکټر صاحب ته रिक्वेस्ट وکړو چې هغه مو په دې باندې پوه کړي अस्सलाम वालेकुम सर, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया है कि नज़र का टेस्ट क्यों फेल हो जाता है। उसे कहा जाता है कि अपनी एक आंख बंद करें, तो वो करता है ऐसा है कि अपने हाथ से ही आंख को बंद कर देता है, जिससे आंख पे प्रेशर पड़ता है, दबाव डालता है। कॉर्निया की शेप चेंज हो जाती है प्रेशर से। कॉर्निया की शेप चेंज होने से लाइट डायरेक्टली रेटिना पे फोकस नहीं होती, जिसकी वजह से उसको टेम्परेली ब्लड फील होता है। अब उसको करना क्या चाहिए? या तो उनके पास अक्लूडर हो, अक्लूडर से अपनी आई को अक्लूड करें। अगर अक्लूडर नहीं भी है, फ़र्ज़ करें मोबाइल या किसी भी कार्ड वगैरह से अपनी आँख को बंद करें, फिर जाके वो अपना टेस्ट दें। अगर हाँ, उनकी नज़र कमज़ोर है उसकी, तो उसको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, अपना चश्मा लगाना चाहिए नज़र का, फिर जाके टेस्ट दें। नहीं तो बग़ैर ग्लासेस के वो कभी भी ड्राइविंग ना करें, इसके लिए ये बहुत डेंजरस है। इस वीडियो के लिए हम डॉक्टर अदनान गफूर साहब और अलनूर ऑप्टिक्स एंड आई क्लिनिक बाराकाव इस्लामाबाद के बहुत मशहूर हैं। थैंक यू वेरी मच।